सबसे पहले बात करें कुलगाम में बेगुनाह मजदूरों की हलाकत पर। साबिक कठपुतली वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला भी मोदी हुकूमत के खिलाफ बोल उठे। भारतीय मीडिया में पाकिस्तान को कुलगाम वाक़े से जोड़ने की फारूक अब्दुल्ला ने भी रद्द कर दिया है, जबकि फारूक अब्दुल्ला ने मोदी हुकूमत के सिक्योरिटी बयानिए पर संगीन इल्जामात लगाए हुए कहा कि अगर दहशतगर्दी खत्म हो चुकी तो मजदूरों को मारने वाले कौन हैं? पूरा बॉर्डर कंट्रोल में है तो ये कातिल कहां से आ रहे हैं? जंतर मंतर प्रोटेस्ट हुड के भरपूर एहतजाज के फौरन बाद कुलगाम में मजदूरों पर हमला गहरी साजिश है। तो आपको बताएं कि कुलगाम में बेगुनाह मजदूरों की हलाकत पर साबिक कठपुतली वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला भी मोदी हुकूमत के खिलाफ बोल उठे। भारतीय मीडिया में पाकिस्तान को कुलगाम वाक़े से जोड़ने को फारूक अब्दुल्ला ने भी रद्द कर दिया। फारूक अब्दुल्ला ने मोदी हुकूमत की सिक्योरिटी बयानिए पर संगीन इल्जामात लगाते हुए कहा कि अगर दहशतगर्दी खत्म हो चुकी तो मजदूरों को मारने वाले कौन हैं? इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने और वकार हसन साहब ने। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया। मसूद साहब, सबसे पहले आपकी जानिब में आऊंगी। मसूद साहब, कुलगाम में बेगुनाह मजदूरों की हलाकत पर साबिक कठपुतली वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला भी मोदी हुकूमत के खिलाफ बोल पड़े हैं। उनकी जानिब से कहा गया कि भारतीय मीडिया में पाकिस्तान को कुलगाम वाक़े से जोड़ना जो है वो गलत है। उन्होंने इस बयानिए को रद्द किया है। आप इस पर क्या कमेंट करेंगे? जी हाँ, देखें कि इंडिया बड़ा मशहूर है एज फार एज स्टेज इनकाउंटर्स होते हैं, स्टेज रिकवरीज होती हैं, फास्ट फ्लैग ऑपरेशन होते हैं, और ख़ास तौर पर जब हमने इंडियन इलीगल ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में वाक़या पहलगाम देखें ना, जिसका वाक़या हुआ आज तक उसका 1% एक आयोटा ऑफ एविडेंस भी नहीं दे सके हुआ क्या था एक्चुअली, लेकिन खुद ही कराए थे। और सिमिलरली अब भी ये है कि ये कुलगाम में जो कुलगाम देखें कि दिस इज इन कश्मीर के इंडियन इलीगल जम्मू कश्मीर के बीच में है, फार अवे फ्रॉम द बॉर्डर्स, लाइन ऑफ कंट्रोल में इनकी इतनी स्ट्रेंथ डिप्लॉयड है, वहाँ इतना जबरदस्त सिस्टम लगाया हुआ तो इन्फिल्ट्रेशन का कोई चांस ही नहीं बनता है। और फिर देखे 3 कोरे लगी हुई हैं, हर 6 कश्मीरियों के पीछे एक सोल्जर है, और इसके बाद भी फिर कहते हैं कि वहाँ पे मसले हैं। तो ये आप देखें कि ये वाकई उन्होंने करवाया, और फिर ऊपर से सिक्योरिटी लैब्स की बात हो रही है। अमरनाथ यात्रा इज इन प्रोग्रेस, जिसके ऊपर आर्मी भी लगी हुई है, CRPF भी लगी हुई है, पुलिस भी लगी हुई है। तो फिर वो कहते हैं कैसे ये पॉसिबल हुआ कि ये जो 2 बंदे मारे गए उसी रीजन के अंदर। तो इट इज ऑल जो है देखें कि ड्रामा है, और अल्टीमेटली गोल इनका ये होता है कि तो पाकिस्तान को मुलायन करे, या तो कश्मीर के अंदर जब वो स्टेट हुड की बात करते हैं, 370 को रिस्टोरेशन की बात कर रहे हैं, 35A की रिस्टोरेशन की बात करते हैं, तो तब ये ऐसा वाकया करते हैं। और वैसे भी जो कश्मीर में गवर्नमेंट है उमर अब्दुल्ला की, इट्स ए पावरलेस गवर्नमेंट, वो खुद कोई फैसला नहीं कर सकते हैं, वो किसी बंदे के इवन वो अपॉइंट नहीं कर सकते हैं, उसकी तनख्वाह का फैसला नहीं कर सकते हैं। टोटल पावर्स दे आर रेस्टेड विद लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है, जो रिस्पॉन्सिबल है टू सेंटर के लिए, प्रॉब्ली मनोज सिन्हा उनका नाम है, तो उनके पास सारे कंट्रोल है। तो मेरे ख्याल में ये सारा ड्रामा है, और ये एक्सपोज होते जा रहे हैं विद एवरी पासिंग डे। बिल्कुल ऐसा ही है, ये लोग एक्सपोज होते जा रहे हैं। मसूद साहब, आप हमारे साथ ही रहेगा। वकार हसन साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। वकार साहब, ये कहेगा कि जब इंडिया में कोई इस तरह के वाकयात होते हैं तो उसको पाकिस्तान से जोड़ने की भरपूर कोशिश की जाती है। यही कहा जाता है कि पाकिस्तान से ताने बाने जुड़े हैं, लेकिन अब तो इंडिया के अंदर से ही आवाज़ें उठने लग गई हैं। उनके साबिक वज़ीर आला ने यह कह दिया है कि ये बयानिया मतलब बिल्कुल मुस्तरद कर दिया। क्या कहेंगे इस पर? जी उस्मान, थैंक यू वेरी मच। आई थिंक आई विल टेक इट फ्रॉम जहां बड़े मसूद ने छोड़ा था कि इनके भी जो सरकारी मुसलमान, आपने सही लफ्ज यूज किया, कठपुतली वज़ीर आला है और पीछे हिस्ट्री है शेख अब्दुल्ला। मैं तो कहता हूँ ये बेसिकली तो मुसलमानों के गद्दार हैं, वहाँ बैठे हुए, इन्होंने काफी रूल किया। अगर ये लोग भी बोल रहे हैं तो इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग बहुत टेरिबली रॉन्ग। दूसरा भी बीजेपी पे बहुत ज्यादा प्रेशर और RSS पे, स्पेशली जब से पॉपुलर जनता पार्टी ने जंतर मंतर में प्रोटेस्ट किए, उसमें आपने देखा है कि मुस्लिम हिंदू यूनिटी की भी बात हुई है, और जो एजेंडा है एंटी मुस्लिम हेट और एंटी पाकिस्तान हेट का, अब इसका चूरन बिकने वाला नहीं है। फिर आप देखेंगे कि ये क्रिएट की जाती है, एक तरफ मुसलमानों की मस्जिदें में स्मार कर रहे हैं, और कश्मीर में अभी पिछले दिनों एक और कांस्टेबल को मारा गया था, और 2500 से 3000 यूथ को उठा लिया गया था। यहाँ पे ये जो कलदम तंजीमें आपको हमारे आजाद कश्मीर में वो जिक्र करते हैं जी कि उधर आवाज देंगे, उधर तो हालात आप देख लें। अभी महबूबा मुफ्ती और अगर उमर अब्दुल्ला और फारूक अब्दुल्ला ये बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि हालात बहुत बुरे हैं। बाकी दे हैव टू क्रिएट अ नैरेटिव, और वो बेसिकली मुस्लिम दुश्मनी पे है, इस्लाम दुश्मनी पे है और पाकिस्तान दुश्मनी पे है, और उस पर ये लगे रहेंगे। लेकिन एक सबसे बड़ा चैलेंज ये भी भारत को है कि जो सेकुलर लोग हैं या लिबरल अभी उठ खड़े हुए हैं, यूथ इनके खिलाफ उठ खड़ा हुआ है,
اور اسی میں پھر یہ ٹوسٹنگ ہوتی ہے. 100% اگری کہ موسٹ پرابلی یہ فالس فلیگ تھا, اور اس پہ پہلے ستیہ پال ملک نے بھی آئی تھنک جو بعد میں فوت ہو گیا, اس نے ذکر کیا تھا جب پلوامہ ہوا تھا کہ جی آپ یہ مت کریں اور آپ ایئر لفٹ کریں اور آپ اس کا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اینڈ دین دے ٹرائی ٹو ہٹ پاکستان. باقی ابھی لوگ پوچھ رہے ہیں مودی سے جی کہ اگر یہ پہلگام 2 ہو گیا ہے تو کچھ کر لیں, آپ نے تو پالیسی تو آ جائیں پھر. ادروائز آئی تھنک ان کو نانی کا دودھ یاد آ جائے گا, چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا. آئی تھنک ناؤ ان ڈاؤن ورڈ اسپائرل میں ہے RSS اور BJP, اور یہ چیلنجز ان کے بڑھیں گے. باقی مضبوطہ کشمیر کا انہوں نے ویسے ہی برا حال کیا ہوا ہے, اس کو بائسیکٹ کر دیا. ابھی ٹرانسیکشن کی بات ہوئی, جموں کو شاید علیحدہ کریں گے, تو یہ ڈرامے چلتے رہیں گے. دے کانٹ بیسیکلی ڈیفیٹ جو لبریشن اسٹرگل ہے انشاءاللہ وہ کنٹینیو رہے گی. درست فرما رہے ہیں آپ کی, یہ ڈرامے اسی طرح سے چلتے رہیں گے. مسعود صاحب آپ کی جانب آؤں گی. مسعود صاحب, مودی حکومت کے خلاف اب انڈیا کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, جو اس کے علاوہ جو یوتھ ہے وہ, پھر اس کے علاوہ جو اب جس طرح سے یہ جو کٹ پتلی وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے بھی کہا, یعنی سب لوگ اب مودی کے فالس پروپیگنڈے کو اور فالس نیریٹو کو جو ہے نا وہ مسترد کر رہے ہیں. کیا ہی وقت رہ گئی ہے اب مودی حکومت کی؟ دیکھیں, ایک میں آپ کو چیز بتاؤں کہ لائکلی ہے, کیونکہ امرناتھ یاترا از رپورٹڈلی ان پروگرس ہے, تو اس پہ یہ خود ابھی کچھ نہ کچھ کریں گے, خود ہی مار کے پھر بھی ملبہ پاکستان میں ڈالنے کی کوشش کریں گے. سو ان سے ہم یہ چیزوں پہ ہم توقع کر سکتے ہیں, یہ لائکلی اس پہ کریں گے. اور پاس میں دیکھیں, اگر فاسٹ فلیگ آپریشن کے تمام ہسٹری نکال کے دیکھیں تو اس میں انڈیا کا ہاتھ ہے. اور ویسے بھی دیکھیں, 36 سٹنگ پورا میں ایک واقعہ ہوا تھا جس میں کوئی 35 سکھ مارے گئے تھے. اس کے جب انویسٹیگیشنز کی گئی تو اس وقت لیفٹیننٹ جنرل گل تھے, ابھی بھی زندہ ہیں. تو انہوں نے ابھی اس کا ریکارڈ پہ ان کے ویڈیوز اویلیبل ہیں. انہوں نے کہا تھا یہ خود انڈین را نے مروائے تھے ٹو امپریس پریزیڈنٹ کلنٹن جو اس وقت وزٹ کر رہے تھے. تو ابھی آپ دیکھیں جس طرح انڈیا کے اندر, جس طرح ہم نے ریسنٹلی دیکھے جنریشن زی یا کاکروچ جنتا پارٹی نے جس طریقے سے دلی کو ٹیک اوور کر لیا تھا, تو ایک چیلنج ہے بین نو اسٹیبلش کی کہ کاکروچ جنتا پارٹی ایک پولیٹیکل چیلنج بھی مودی صاحب کے لیے ہے اور فیوچر میں ایک الیکٹورل چیلنج بھی بن چکی ہے. اور جس طریقے سے اکراس انڈیا ان کو جو ہم نے سپورٹ دیکھی ہے, اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں انڈیا کے اندر نارتھ ایسٹ میں آل 7 اسٹیٹس میں وہاں پہ اسٹرگل ہو رہی ہے انڈیپینڈنس کے لیے. اور خاص طور پہ منی پور میں ہم نے واقعات جو دیکھیں, جس طرح وہاں پہ کرسچنس کے جینوسائڈ ہو رہی ہیں, ریپ اینڈ مولسٹیشن کے کیسز ہیں. سملرلی انڈین ایلیگل فائٹ جموں اینڈ کشمیر میں جو حالات و واقعات ہیں وہ تو بیان کرنے کے قابل بھی نہیں ہیں. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ خالصتان میں جو کچھ ہو رہا ہے سکھوں کے ساتھ, اور انڈیا کے سینٹر میں آپ دیکھیں جو نیکسلس کا ایریا ہے, ریڈ کاریڈور اسے کہتے ہیں, 13 اسٹیٹس ہیں وہاں پہ. دے آر اسٹرگلنگ ٹو اسٹیبلش اے ماؤس کنسپٹ کی گورنمنٹ وہاں پہ. پھر نارتھ اور ساؤتھ ڈیوائیڈڈ ہیں. مسلمانوں کے ساتھ جو مین لینڈ انڈیا میں ہو رہا ہے, لنچنگ ہو رہی ہے بیف کھانے پہ, کیٹلس لے کے آنے جانے پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ سٹیزن امینڈمنٹ بل لے کے آئے ہیں. آسام میں وہ ایک اور کنسپٹ وہ لے کے آئے کہ وہاں مسلمانوں کو بالکل ایسے مسعود صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی مائنورٹیز پر ظلم کیا جا رہا ہے, خصوصی طور پر مسلمانوں پر. آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. وقار صاحب, آپ یہ کہے گا کہ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی کسی مطالبے پر آواز اٹھائی جاتی ہے تو پھر ہی اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں جس کو پاکستان سے جوڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ کاکروچ جنتا پارٹی کا احتجاج بہت ہی کامیاب سمجھا گیا, ان کو استعفیٰ دینا پڑا. تو آپ کے خیال سے اس طرح کے واقعات کے بعد اب تو عوام کو بھی سمجھ آ چکی ہے, تو آپ کے خیال سے کیا کہ یہ احتجاج دوبارہ سے سر اٹھا سکتا ہے بھارت میں؟ آئی چیزیں آگے بڑھیں گی. دیکھیں یہ تو ایک فرسٹ فیز تھا, اور جتنا RSS اور BJP پریشان ہے اس سے, اور جتنی آپ دیکھیں مودی ابھی انسٹاگرام پہ آ گیا اور مائی فرینڈز اور سارا, اینڈ پیپل آر واکنگ کہ یار آپ کیا بات کریں. آئی تھنک اس میں ایک جو میٹا نیریٹو بن رہا ہے بھارت میں بھی, وہ ہے جو ادیب خان صاحب لے کے ہیں, پرانے MP ہیں لوک سبھا کے, کہ مسلم سلو موشن ایک جینوسائڈ ہو رہی ہے. یہ فیکٹس پہ کوئی ریٹورک نہیں ہے. اٹس سلو موشن جینوسائڈ آف 25 کروڑ مسلمان ہیں. میری اسسمنٹ میں بھارتی لیفٹ سے میڈیا کہتا ہے کہ 20 کروڑ ہے. اٹس اے ہیوج پاپولیشن, اور دس از اے سلو موشن جینوسائڈ مسلمانوں کی, اور یہ بھارت برداشت ہی کا. ادیب خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ دین وی آر گوئنگ ٹو بریک اپ. کیا ہم نے اس لیے علیحدہ کیا تھا لیٹ سے مسلم جو رہے وہاں پہ کروڑوں کی تعداد میں, یہ ہمارے ساتھ یہ سلوک کو کہتے ہیں. پھر اگر ہم بہت زیادہ پریشر جو ہے نا وہ بھارت پر مودی حکومت پر اب بلٹ ہو رہا ہے, اسپیشلی جنزی کی طرف سے. بہت شکریہ مسعود صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. وقار حسن صاحب, آپ کا بھی بے حد شکریہ.